जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर शीमा और उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने कहा है कि उन्होंने यूनाइटेड अरब एमिरेट्स को कहा है कि इंडिया के साथ हमारे डायलॉग को फैसिलिटेट करें। अगर आप मुझे देख रहे हैं इस सेगमेंट्स में, तो मैं बहुत पहले कह रहा था कि यूएई जो है वो रोल प्ले कर रहा है इस हवाले से, क्योंकि जो एक जिसे कहते हैं ना इन्फ्लुएंस या एक्सेस या लिवरेज इस वक्त अरब स्टेट्स की इंडिया में है, वो ब्रिटिश अमेरिकन्स यानी यूरोपियंस की अब नहीं रही। क्योंकि इंडिया जो है वो अरब स्टेट्स के बहुत करीब होना चाहता है, और वो जो हिस्टोरिकल एक अंडरस्टैंडिंग थी या एक विजन था अरब स्टेट्स का टूवर्ड्स इंडिया, दैट हैज़ 100% वो चेंज हो चुका है। सो अब ये जो प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ जो हैं, इनकी ये जो चीज़ है कि उन्होंने यूएई को कहा है कि मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान को कहा है कि वो हमारे डायलॉग जो है इंडिया के साथ उसको चलाएं और कुछ चैनल चलाएं। अब ये उन्होंने, मेरा ख्याल है, एक अल अरेबिया को इंटरव्यू दिया है। पहली बात तो ये है कि इसमें तो पहले इंटरनली देखना है कि हमारी क्या गलतियाँ हैं। हमारी जो एस्टेब्लिशमेंट का दिमाग ख़राब रहा है, हमारे सियासतदानों का दिमाग ख़राब रहा है। इन्होंने इंडिया से बात करने की, आज जब हमें पता चला है कि जनाब और जिन्हों कहते ने दाने मुक गए ने, पैसे कोल कोई नहीं, फाड़ो-फाड़ो हो गई है, तो देन वी आर थिंकिंग दैट वी शुड हैव अ टॉक विद इंडिया। अभी रिसेंटली जो हमने देखा था कि एयर वाइस मार्शल शहजाद चौधरी ने एक आर्टिकल लिखा, जो आर्टिकल उसका था कि इंडिया के ऊपर लिखा कि इंडिया कैसे आगे चला गया। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि शायद मिलिट्री के अंदर एक तब्दीली आई है, और इंटरन जो सर्विसेज पब्लिक रिलेशन है वो भी समझती है कि ये चीज़ें जो हैं इंडिया पाकिस्तान की चीज़ें ठीक होनी चाहिए। मैं पहले भी कह चुका हूँ कि मुझे याद है 2019 में जनरल बाजवा एक नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में खिताब कर रहे थे, और मैं भी वहाँ बैठा हुआ था, और उन्होंने कहा कि सबसे बड़ा जो मुखालफत करती है डायलॉग की विद इंडिया, वो आईएसआई है। और उन्होंने कहा कि ये जो आईएसआई है ये मुखालफत करती थी, तो मैं जब बना आर्मी चीफ तो मैंने उनको कहा कि जाएं और फाइंड आउट करें कि स्टैटिस्टिक्सली विद नंबर्स कि क्या इंडिया के साथ अगर हम अगर कारोबार करें तो हमें फाइनेंशियली बेनिफिट होता कि नहीं होता। तो कहते हैं कि वो जो लोग जिनको मैंने टास्क दिया, उन्होंने कहा कि हम अगर इंडिया के साथ कारोबार करें तो हमें फ़ायदा होगा। तो मैंने कहा देन गो अहेड। दिस इज व्हाट जनरल बाजवा सेड एट द नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी। उस वक्त उस दिन सारे चैम्बर ऑफ कॉमर्स के जो सदर थे वो बैठे हुए थे, और इत्तेफाक से मैं भी वहाँ बैठा हुआ था। सो द क्वेश्चन रिमेन्स कि ये तो जनरल बाजवा जो है ही वांटेड, इसके लिए कहा जाता है कि जनरल बाजवा ने जो बिपिन रावत को भी कांटेक्ट किया, उस वक्त के जो आर्मी चीफ थे, लेकिन उन्होंने जवाब नहीं दिया। ये मेरा ख्याल है न्यूयॉर्क टाइम्स ने ये स्टोरी ब्रेक की थी। अब अगर आप माजी में चले जाएं तो बड़ी लंबी कहानी है। 2004 से लेके 2007 के दरमियान जब एक कंपोजिट डायलॉग हुआ, फिर वो हमारा चलते चलते मुंबई ब्लास्ट हो गए, वो नाकाम हो गया। फिर 2015 में जब मोदी साहब आए, 2020 में भी एक दफ़ा चीज़ चली, 2021 में भी चली। नवाज शरीफ 2 दफ़ा कोशिश की, लेकिन जनरल्स एग्री नहीं होते थे। अभी रिसेंटली अगर आपको याद है कि जो जनरल बाजवा के दौर में भी जो आईएसपीआर थी या जो फौज है, उसके जो मीडिया विंग है, उसका एक ही काम था कि आपने मोदी को बुचर ऑफ गुजरात जो है वो पोर्ट्रे करना है। एंड बिलावल भुट्टो जरदारी भी वही थीम बाय कर रहे हैं कि जी ठीक है, मोदी जो है बुचर ऑफ गुजरात है। तो एक हॉकिश लाइन जो है वो लेना चाह रहे थे। इमरान खान को कहा कि भाई आप जो है इंडिया के साथ बातें कुछ ठीक करें, लेकिन शाह महमूद कुरैशी, शीरी मज़ारी और उसके अलावा शेख रशीद के बारे में भी आता है कि इन ये लोग और साथ में कुछ जो हमारी डीप स्टेट के लोग हैं, इन्होंने कहा कि नहीं, हमें ये काम नहीं करना और हमें कोई इम्पोर्ट वगैरह नहीं करनी। और साथ ही इमरान खान ने कह दिया कि मैं 1 लाख जो है वो कश्मीरियों के ऊपर सौदेबाजी नहीं कर सकता। आज जब हमें पता चला कि पाइन काम ख़राब हो गया है, लाला लाला हो गई है, तो हमने जनाब ये कहा है जी कि ठीक है जी, वो जी। अब क्वेश्चन सिंपल सा एक क्वेश्चन है। देखें, एक हो है द पीपल हु आर इन द आर्मी एंड दे आर फ्रॉम लो रैंक्स, ऑफिसर से लेकर लेफ्टिनेंट से लेके कर्नल ब्रिगेडियर तक जो होते हैं, they have a completely different version of India. The people who get general 2 star and above, they have a completely different version of India. और जो ज़ाहिर बात है, जो हमें वो जो फौजियों को काकूल में पढ़ाया जाता है कि आपका दुश्मन है या आपकी एग्जिस्टेंस के खिलाफ है, और वो सारी एक तारीख है, आई डोंट वांट टू रिपीट दैट, कि वो किस तरह जी दुश्मन है। हम हमारे हमें जो है दो टोटे लख्त किया, कश्मीर बांग्लादेश हमसे जुदा हो गया, सो एंड सो जंगें हुई, फलां हैं, हम मुसलमान हैं, वो सारी जो उनको गर्दान पढ़ाई जाती है,
एक देखें 18-19 साल के बच्चे को जब वो अफ़सर बनता है 20 साल का, उसके दिमाग में वो चीज़ें डाल दी जाती हैं तो 30 साल तक तो वो पक्का हो जाता है। उसको तो आपने उसको इतना टेक्निकली, एजुकेशनली, लॉजिकली इंडोक्ट्रिनाइज़ कर दिया है कि वो तो रिवर्स ही नहीं हो सकता। तो इसी तरह ये फ़ौजी के साथ भी गेम होती है, इसी तरह पाकिस्तानी स्टूडेंट के साथ भी ये गेम होती है। ये पाकिस्तान में भी होती है और इंडिया में भी ऐसे ही होती है। कोई इंडिया में कोई अलहदा चीज़ नहीं होती कि वो जो एक एनिमोसिटी जो है, वो जो एक माहौल दिया जाता है, वो लिटरेचर और बहुत सारे और तरीकों में। लेकिन पाकिस्तान का ये है कि हमारा जो था, हमने जो एनिमोसिटी सब कुछ पढ़ाया, वो नाकाम इसलिए होगी कि बिकॉज़ हम फाइनेंशियली जो है वो बैंकरप्ट हो रहे हैं। अगर हम फाइनेंशियली बैंकरप्ट ना होते तो हम ऐसा नहीं था, लता नहीं सन ज़मीन ते लगनी है। असां असां खलोना सी कोई। वो तो मैं समझता हूँ कि अब हम कह रहे हैं जी, यूएई को हमने कह दिया है कि इंडियन नेशनल सिक्योरिटी। अच्छा, मुलाकातें जो हैं ये इंग्लैंड भी कराता है, ब्रिटेन भी, ग्रेट ब्रिटेन भी कराता रहा, ठीक है? यूएई में भी होती नहीं है, ठीक है? सुनने में आता है कि सिंगापुर एंड थाईलैंड में भी मुलाकातें हुई हैं, ठीक है जी? बहुत सारे लोग जो हैं वो इन्वॉल्व रहे हैं इस सारे प्रोसेस में। लेकिन सबसे ज़्यादा जो इन्फ्लुएंस आज जो है, आज सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस वो अरब स्टेट्स का है। क्योंकि प्राइम मिनिस्टर मोदी जितनी उनकी बातें सुन रहा है, प्राइम मिनिस्टर मोदी को पता है कि जिस तरह I2U2 एक यूएई के साथ है, सऊदीज़ के साथ वो करीब हो रहे हैं। क्योंकि प्राइम मिनिस्टर मोदी का एक विज़न ये है कि भाई अरबों के पास पैसा है, इनके पास तेल है, इधर अपनी लेबर भेजो, आपकी जितनी एजुकेटेड मिडिल क्लास है इंडिया की सारी वहाँ भेजो, वो वहाँ से रेमिटेंस आएगी। फिर अरब वर्ल्ड और इजराइल और अमेरिका के साथ मिलकर सारी इन्वेस्टमेंट जो है वो इंडिया में ड्रॉ करो। अरब वर्ल्ड का जो पोजीशन है पाकिस्तान पे बदलो, अरब वर्ल्ड की पोजीशन इंडिया पे बदलो। अरब वर्ल्ड को कहो कि जी तुम भी तो अपना विजन 2030 रखते हो, तुम्हें बॉलीवुड चाहिए, तुम्हें सलमान खान चाहिए, तुम्हें शाहरुख खान चाहिए, तुम देखो हमने कैसे चीज़ें ट्रांसफॉर्म की हैं। आओ कल्चरली इंडिया को देखो, बिजनेस वाइज इंडिया को देखो। सो इंडिया के पास दुनिया को दिखाने को बहुत कुछ है और पाकिस्तान के पास वो परत परत एक कोई चीज़ है। साढ़ा 3-4 स्टार जाएगा तो उठू जाके पैसे ले आएगा। बाकी तो पब्लिक हमारी जा नहीं सकती। हमारे तो एक्टर परेशान हो जाते हैं कि तुर्की के ड्रामे पाकिस्तान आ गए ते इन्हें जी साढ़े घबरा जाते हैं। यही हालत हमारी बिजनेस कम्युनिटी की है। आप फॉरगेट बाकी चीज़ों को कि ये जो चीज़ें हैं दे वेरी मच इम्पोर्टेंट। अब इसमें ये चीज़ भी आती है कि भाई ठीक है, यूएई रोल प्ले कर रहा है, लेकिन एक वक़्त था कि फैज़ हमीद साहब और जनरल बाजवा ने अपना एक रखा हुआ था, इनके दरमियान प्रॉब्लम था। ये कहा जाता है कि जो डीप स्टेट है, जो आपकी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट जो आईएसआई है, दैट डीप इनसाइड जो लोग बैठे होते हैं, दे आर बेसिकली एट द प्रॉब्लम, वो क्रिएट कर रहे होते हैं और वो समझते हैं कि ये चीज़ें नहीं, क्योंकि उनके अंदर दिमाग के अंदर वो एक चीज़ चल रही होती है। सो अब फॉर एग्जांपल अगर जनरल बाजवा ने, मैंने आपको बताया कि नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में ये बात की कि यार ठीक है इंडिया के साथ कारोबार करना चाहिए, तो देन फिर क्या रुकावट थी? इमरान खान रुकावट थी। इमरान खान तो कोई इतनी लंबी चौड़ी रुकावट नहीं हो सकती, उसको तो उन्होंने सेट कर लेना था, ठीक है। लेकिन वो जारी बात है कि इमरान खान को ये था कि अगर मैं जनरल बाजवा की बात मान भी लूँ, ज़ाहिर बात है ही इज़ अ प्राइम मिनिस्टर एंड इंडिया के अंदर जब मुझे याद है कि मैं 2018 में जब इमरान खान आए तो मुझे बहुत सारे इंडियन टेलीविज़न पूछते थे कि इमरान खान आया है और अब तो पाकिस्तान से बात करनी और ज़्यादा आसान हो गई है क्योंकि ये मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट का बड़ा चहेता है, फ़ौज इसको लेके आई है। मुझे याद है, मुझे आई फॉरगॉट द नेम ऑफ द जनरल साहब इन इंडिया। एक तो जीडी बख्शी साहब है, एक और है, पता नहीं फॉरगॉट हिज नेम, बड़ी-बड़ी मूंछें हैं। इंडिया टुडे एंड आज तक पे आते हैं, तो उन्होंने मुझसे सवाल किया था कि आप बताएँ क्या होगा? तो मैंने कहा जी मुझे लगता है कि पीपल्स पार्टी और पीटीआई मिल के, फ़ौज के साथ मिल के चीज़ें इंडिया के साथ नॉर्मलाइज़ कर सकते हैं, ये एक है। नवाज़ शरीफ को ये फ़ारिग करना चाहते हैं, नवाज़ शरीफ के अपने मसाइल हैं फ़ौज के साथ, लेकिन फॉर अ मोमेंट ये करेंगे, मुझे ऐसे लगता है कि ये चीज़ें हैं। लेकिन खैर पीटीआई एंड पीपल्स पार्टी तो ना मिल सकी, हालाँकि वो बड़ा लॉजिकल किस्म का एक अलायंस होता। लेकिन जो इम्पोर्टेंट चीज़ थी कि पीटीआई वो है फ़ौज के इस पर्सपेक्टिव से हट गई कि हमें इंडिया के साथ चीज़ें नॉर्मलाइज़ करना चाहिए। वो जो चीज़ें, वो जो फ़ौज चाहती थी कि हमारा एक सिविलियन फेस हो, वो सिविलियन फेस इमरान खान उनका बहुत सारी जगहों पे ना बना, जिसमें वो इंडिया पे ना बना, वो अमेरिका पे ना बना, वो अफ़गानिस्तान पे बन गया। वो चीन पे किसी हद तक जो है वो भी ना बना। यस, चीन पे भी ना बना, मिडल ईस्टर्न ममालिक में भी ना बना, लेकिन अफ़गानिस्तान में वो बन गया क्योंकि वहाँ पे इमरान खान को सूट करता था और वहाँ पे वो अमेरिका को ललकारता था, वेस्ट को ललकारता था और कहता था तुसी ड्रोन मारते हो, तुसी मुसलमानों नाल ज़्यादती करदे हो, सो एंड सो। सो ये जो चीज़ें हैं, मेरा ख़्याल है कि इमरान खान साहब जो हैं ये अब जो फैज़ हमीद था, फैज़ हमीद एंड देन द फॉर्मर डीजीआईएस है एंड इमरान खान और इनकी जो कोर, ये जो हॉकिश है, ये शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं, ये जो बड़े आराम-आराम से ठंडी-ठंडी, प्यारी-प्यारी बातें करते हैं, ही इज़ सच अ हॉकिश पर्सन
اور پاکستان کو زیادہ تر جو ڈپلومیٹیکلی جو نقصان پہنچانے میں جو شاہ محمود قریشی صاحب کو بڑا زیادہ رول ہے. I will talk that some other time. لیکن یہ ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں یہ شاہ محمود قریشی نے بھی بڑا گند کیا ہوا. اور شاہ محمود قریشی جو تھا جب نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر موحد یوسف کا رول بڑھتا تھا اور فارن منسٹر کا رول کام ہوتا تھا تو شاہ محمود قریشی جو ہے وہ بول پہ دسی ہے ویکھو ہے کی ہونڈے ہے تے انج کی ہونڈے ہے. ان کو تکلیف ہوتی تھی کہ انڈیا جو ہے فوج جو ہے وہ انڈیا کے ساتھ انگیج کر رہی ہے تو مینو مائنس کر دی ہوئی, مینو پوچھتے کوئی نہیں ہے انڈیا فوجی. اگر یو اے میں ڈائلاگ ہو رہا ہے نیشنل سیکیورٹی جو ڈویژن لگی ہوئی ہے اینڈ آل دیٹ, تو وہ پھر کیا کرتے تھے, وہ ہاک بن جاتے تھے, وہ عمران خان نے کان پر دے سن کیونکہ اس کے بعد ڈپلومیٹکلی ساری انفارمیشن ہوتی تھی. پولیٹیکلی اسمارٹ آدمی ہے شاہ محمود قریشی. سو شاہ محمود قریشی واز بیسیکلی اے اسپوائلر in terms of engagement with the Indians and having good even relations with the Americans as well. اور اس حوالے سے یہ سارا یہ جو بھی یہ سائفر کے معاملات ہو, اس سے پہلے ریمنڈ ڈیوس کے معاملات میں بھی شاہ محمود قریشی نے گند کیا ہے ایز اے فارن منسٹر, اور کلیئر پکچر بھی نہیں لی. القاعدہ کے بارے میں بھی وہ اپنے سوالوں کے جواب نہیں دے سکے, اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں. مطلب he is not a politician worth mentioning that he has contributed something. This is my observation, I may be wrong on that. Anyhow, so یہ چیزیں جو ہیں یہ this is something which is very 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 necessary, which is very important. میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیزیں ایسی ہیں. اب انڈیا کے ساتھ یو اے کے اچھے تعلقات ہیں, جیسے میں نے بتایا کہ وہ یہ سارے مل کے $2 بلین کی تو ایگریکلچر میں انویسٹمنٹ کر رہے ہیں. یہ بات صحیح ہے کہ انڈیا ان یو اے کا انفلوئنس ہے. جو کبھی امریکہ کہتا تھا انڈیا کو کہ آؤ ٹیبل تے تو انڈیا چپ کر کے آ جاتا سی, برطانیہ کہتا تھا تو انڈیا آ جاتا تھا. آج پوزیشن بدل گئی ہے ان کی, کیونکہ ان کو چائنا کے لیے بہت ساری, انڈیا آج بھی مڈل ایسٹرن کنٹری دا اور جنہوں کہتے ہیں نا زیادہ پہاڑ ہے, ٹھیک ہے, they believe they are heavy weights. اس کی بہت ساری وجوہات ہیں جیسے کہ میں نے کچھ پہلے گنائی ہیں آپ کو کہ یہ دس از ویئر دے بلیو. ادروائز اب یہ جو عمران اب جو وزیر اعظم نے کہا ہے, مجھے ذاتی طور پہ لگتا ہے انڈیا جو ہے لفٹ نہیں کرائے گا. میری یہ ایک انڈرسٹینڈنگ ہے. دیکھیں آپ کا جو سارا جو ساؤتھ ایشیا کا جو آئیڈیا ہے وہ فارغ ہو گیا ہوا ہے, ٹھیک ہے. اینڈ دیٹ از بیکاز انڈیا اور پاکستان کی ہٹ درمی ہے. میں پاکستان کو زیادہ الزام دوں گا اس پہ. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم چھوٹا ملک تھے, ہمیں چاہیے تھا یار اپنے لوگوں کا خیال کرنا. ہم 75 سال سیکیورٹی سٹیٹ بنے رہے. دیکھیں آپ نے انٹرنلی پہلے دیکھنی ہوتی ہے, دوسرا کیا کر رہا ہے وہ اس کو کرنے دے. آپ دیکھیں آپ کو کیا سوٹ کرتا ہے. پولیٹیکلی ڈی اسٹیبلائز, اکنامیکلی کام نہیں ہوا, آبادی ودن رہی ہے, بورڈ گروتھ پہ ہم گزارا کر رہے ہیں. سو دیٹ واز سم تھنگ. سو ول انڈیا ایگری ٹو دیٹ؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. اور یو اے کو میں تو سمجھتا ہوں کہ ظاہر بات ہے یہ پاکستان کی کمزوری ہے یہ جو باتیں کریں. دیکھیں نا نریندر مودی تو بولتے ہی نہیں ہیں, وہ تو بات ہی نہیں کرتا. اس کا تو 3 اسٹار جنرل کہتا ہے ایسا کشمیر تے قبضہ کر لینا. راجناتھ سنگھ کہتا ہے ایسا کشمیر تے انہیں قبضہ کر لینا. امت شاہ کہتا ہے بس ہم جا رہے ہیں وہاں پہ. وہ تو اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں بیکاز ایک تو وہ چلو الیکشن موڈ میں رہتے ہیں, دوسرا یہ چیزیں ہیں. دس از سم تھنگ وچ از obviously very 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 technical and which is something جو میں سمجھتا ہوں کہ ایک ایسی چیز ہے جس کو دیکھ کے ہمیں یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کیا ہو سکتا ہے. اب محمد عمران کیا نام ہے اس کا, شہباز شریف نے کہا ہے, اب ظاہر بات ہے شہباز شریف کی ایٹ ہوم کیا ویلیو ہے. شہباز شریف جو ہے وہ کسی صوبے میں تو ان کی حکومت ہی نہیں ہے, ان کی پارٹی کی حکومت نہیں ہے. خیبر پختونخوا میں عمران خان ہے, دونوں بلکہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیاں ٹوٹ گئی ہیں. آپ فورگیٹ انڈینس, آپ کے ساتھ تو یورپ اور امریکہ بات نہیں کرنا چاہتا بیکاز آپ کی تو اس پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کی ویلیو ہی نہیں ہے. کیا ڈائلاگ کرے گا انڈیا, امریکہ, یورپ اور مڈل ایسٹ بھی. چلو مڈل ایسٹ والوں کو تو اور پرابلم, ان کو پتہ تھا فوجیاں تلکا ٹھیک میں. کیا بات کرے گا یورپ پی ڈی ایم کے ساتھ, کیا امریکہ بات کرے گا جب ان کو پتہ ہے یار یہ ٹھیک ہے فارن منسٹر بلاول بھٹو زرداری بڑا پاش امریکہ آ رہے ہیں, ٹھیک ہے, ہی شوڈ کم, دیٹس ہز جاب, ٹھیک ہے. لیکن اتنا بھی خیر نہیں آنا چاہیے. لیکن جسے کہتے ہیں نا فارن منسٹر ہے یار, کوئی ڈپلومیٹ تو نہیں چھوٹا موٹا. مطلب وہ تو بلاول بھٹو صاحب جو ہے انہوں نے کام پھاڑ لیا ہے, اور ذرا جو ٹائم ہوئے جہاز سے بہندے نے نکل جاتے ہیں, ٹھیک ہے. وہ کہتے ہیں میں پلیوں جا رہے ہیں, چلو ٹھیک ہے پلیوں بھی جائیں, افورڈ کر سکتے ہیں, وہ کون سا غریب بندہ ہے, از اے بلینئر, پیدا ہی بلینئر ہوئے ہیں. بٹ اینی ہاؤ, سو یہ جو چیز ہے کہ یہ ابھی تو انڈیا آپ سے بات نہیں کرے گا,
انڈیا کو آپ نے ڈاکٹر جے شنکر کی بات نہیں سنی؟ دنیا کا کون سا ایسا ملک ہے جب آپ اس سے بات کرتے ہیں، جب انڈیا اس سے بات کرتا ہے تو وہ پاکستان کا نام نہیں ڈلواتے کنٹری اسپانسرنگ ٹیررزم. آج وہ دیکھیں جو وہ مکی کو انہوں نے کرا دیا یو این ایس سی سے، تو آپ کے اوپر تو چواں پاس جنہوں کہتے ہیں نا پریشر ہی پریشر، اتنا پریشر اتنا پریشر اتنا پریشر آپ کے اوپر آ گیا. ہوں تسی کہندے ہو سانوں دے نال گل کرنی ہے، یہ تو اب ان کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے نا. یہ تو ہمارے جنرلز اور ہمارے سیاستدان جواب دیں نا کہ پاکستان کا یہ جو حال کیا آج آزاد کشمیر میں، وہ جو پروٹیسٹ ہوتے ہیں آزاد کشمیر کے لوگ کہتے ہیں یار دیکھو نا وہاں مقبوضہ کشمیر میں تو آٹا سستا ہے اور ہم آزاد کشمیر میں آٹا جو ہے وہ مہنگا ہے. تو لوگوں کو یار کیا چیز آپ کو چاہیے؟ لوگوں نے آپ لوگ you came with an idea with the Pakistan, you had an idea, you had a thought for the Kashmiris. یہ کیا تھاٹ ہے آپ کا کہ آپ نے صرف سیکیورٹی اسٹیٹ کے نام کے اوپر سارے لوگوں نے بھوک مارے ہے؟ ٹھیک ہے جی، سارے کشمیری تو پنڈی اور اسلام آباد میں آ کے بیٹھے ہوئے ہیں بیکاز ان کو پتہ ہے سارا خیبر پختونخوا، پنجاب، سندھ، گلگت بلتستان تو اسلام آباد آ کے بیٹھ گیا، انہوں نے پتا ہوتا ترقی ہے تو جابز نے تو سارا کچھ ہے. آپ نے کیا کیا ہے؟ اب یہ جو سچویشن ڈیولپ ہو گئی ہے، ٹھیک ہے جی، اب اس پہ دیکھنا یہ ہے کہ جلد باجوہ عمران خان کو کنونس نہیں کر سکے. اور اگر شہباز شریف نے یہ بات اگر یو اے سے کی ہے تو فوجیوں کی مدد سے کی ہے، اپنے آرمی چیف کی مدد سے کی ہے نا. ایسے تو نہیں کلیاں تو نہیں کر سکتا نا، کلیاں کدھر کدھر جا نہیں سکتے بیچارے. ٹھیک ہے، سو وہ جو چیز ہے دیٹ میکس اے لاٹ آف سینس، یہ چیز بڑی سینس بناتی ہے. اینڈ لیٹ سی واٹ کمز آؤٹ آف دس. یہ چیز کیا ہے، کیسے بنتی ہے، کس طرح میچور ہوتی ہے، کس طرح بنے گی، یہ وہ چیزیں ہیں جو میں سمجھتا ہوں ٹائم لگے گا. لیکن آئی ڈونٹ فائنڈ انڈینز گیونگ رسپانس ٹو دس. ہاں، اماراتیز کے کہنے پہ انڈیا نے جو جسے آپ کہہ لیں کہ سیز فائر ایگریمنٹ فارملائز کیا تھا، دس از مائی انڈرسٹینڈنگ، آئی مے بی رانگ آن دیٹ. وہ ایک انہوں نے ایک لیوریج اماراتیز کو دی تھی کیونکہ انڈیا کو سوٹ کرتی تھی وہ لیوریج، کیونکہ ان کو تھا کہ ایل ایس سی اور ایل او سی کے اوپر ایٹ اے ٹائم لڑائی نہیں ہونی چاہیے. لیکن ٹھوس ٹھوس تو پاکستان بھی کر سکتا ہے نا. ٹھیک ہے جی، ٹھس ٹھس تو چل سکتی ہے، دونوں طرف چل سکتی ہے. ٹھیک ہے، گولیاں چل سکتی ہیں، بمبارڈمنٹ تو ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے، تو انڈیا کو یہ دیٹ ڈزنٹ سوٹ کہ ایل ایس سی بھی ہاٹ ہے اور ایل او سی بھی ہاٹ، تو ان کو سوٹ نہیں کرتی تھی. تو انہوں نے اماراتیز کی بات مان لی. پاکستان کا بھی فائدہ ہوگا کہ ساڑھے بھی گولیاں شولیاں بچ گئی ہیں. لیکن کیا انڈیا لارجر فریم ورک میں پاکستان کے ساتھ اٹیچ ہوگا؟ یہ اماراتیز کا بھی جو ہے نا وہ ہے ایک. لیکن یہ پاکستان نے ظاہری بات ہے یو اے سے بات کی ہے تو بڑی سوچ سمجھ کے کی ہے نا. دا سعودیز ڈونٹ ہیو دیٹ پوٹینشیل، اماراتیز ہیو دیٹ پوٹینشیل. لیٹس سی کیا نکلتا ہے اس میں. تھینک یو ویری مچ.